क्या आप जानते हैं कैसे नबी गुजरे जिन्होंने 950 साल तक अपनी कौम को समझाया, लेकिन सिर्फ कुछ लोग ही ईमान लाए। लोग उनका मजाक उड़ाते रहे, उन्हें जुटलाया, यहाँ तक कि अपने ही घर वालों ने उनकी बात ना मानी। फिर एक दिन आसमान ने अपने दरवाजे खोल दिए, जमीन से पानी उबल पड़ा और एक ऐसा तूफान आया उसने सब कुछ बदल दिया। लेकिन एक कश्ती थी जिस पर सिर्फ वही लोग सवार थे। ये वाकया है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम का, और आज हम दिखाएंगे कि इनकार का अंजाम क्या होता है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को 40 साल के बाद ऐलान नबूवत का हुक्म दिया गया और 950 साल आप अपनी कौम में ठहरे और अपनी कौम को तबलीग फरमाई। अल्लाह ताला ने फरमाया तो वो इनमें 50 साल कम 1000 बरस रहे। तूफान के बाद आप 200 साल जिंदा रहे। आपकी कुल उम्र 1240 साल है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कौम को क्या तबलीग की? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल अपने कौम को अल्लाह की वहदानियत, गुनाहों से बाज रहने की तबलीग फरमाई और साथ साथ अल्लाह ताला के अजाब से डराते रहे। कुरान पाक में है, आपने फरमाया, ऐ मेरी कौम, मैं तुम्हारे लिए ज़ाहिर तौर पर डर सुनाने वाला हूँ कि अल्लाह की बंदगी करो और इससे डरो और मेरा हुक्म मानो। वो तुम्हारे कुछ गुनाह बख्श देगा और एक मुकर्रर मियाद तक तुम्हें मोहलत देगा। बेशक अल्लाह का वादा जब आता है हटाया नहीं जाता। काश तुम जानते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तबलीग का कौम पर क्या असर हुआ? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल दिन रात तबलीग की, लेकिन कौम करीब आने के बजाय दूर होती चली गई। आपकी तकरीर को ना सुनने की गर्ज से अपने कानों में उंगलियां ठूंसते, माज़अल्लाह, आपसे नफरत करते, अपने चेहरों पर डाब लेते। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, अर्ज की है मेरे रब, मैंने अपनी कौम को रात दिन बुलाया तो मेरे बुलाने से इनका भागना बड़ा ही है, और मैंने जितनी बार इन्हें बुलाया कि तू उनको बख्शे, उन्होंने अपने कानों में उंगलियां दे दी और अपने कपड़े ओढ़ लिए और हट दर्मी की और बड़ा गुरूर किया। आपकी तबलीग के बाद कौम के कितने लोग ईमान लाए? इतना अरसा तबलीग करने के बावजूद ईमान लाने वालों का मुख्तसर ग्रोह नजर आता है। 3 आपके बेटे साम, हाम, याफस और 3 इनकी बीवियां और एक नूह अलैहिस्सलाम की जोजा और 70 मर्द औरतें। यही ईमानदार लोग कश्ती पर भी सवार थे, यानी बिमा नूह अलैहिस्सलाम के कुल 78 आदमी कश्ती में सवार थे, इसमें मर्द और औरतें बराबर तादाद में थे। नूह अलैहिस्सलाम की कौम के ईमान ना लाने की वजह कुरान पाक में है, तो आपकी कौम के सरदार जो काफिर हुए थे बोले, हम तो तुम्हें अपने ही जैसा आदमी देखते हैं। सूरत मोमिनून में है, तो आपकी कौम के जिन सरदारों ने कुफ्र किया बोले, ये तो नहीं मगर तुम जैसा आदमी चाहता है कि तुम्हारा बड़ा बने, और अल्लाह चाहता तो फरिश्ता उतारता। हमने तो ये अगले बाप दादाओं में ना सुना। यानी उन्होंने ये कहा कि हम नूह अलैहिस्सलाम पर क्यों ईमान लाएं, ये तो हमारे जैसा है, ये नबूवत का दावा करके हमसे बड़ा बनना चाहता है। हमने तो अपने किसी बाप दादा से ये नहीं सुना कि बशर भी नबी होता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जवाब सूरह अराफ में है, क्या तुम तअज्जुब करते हो इस पर कि आई तुम्हारे पास नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से एक आदमी के जरिए जो तुमसे है, ताकि वो तुम्हें डराए गज़ब इलाही से और ताकि तुम परहेजगार बन जाओ और ताकि तुम पर रहम किया जाए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर इब्तिदाई वबाल। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बार बार तबलीग की, लेकिन कौम से सिवाय तकजीब के कुछ हासिल ना हुआ। उन्होंने जब अल्लाह ताला के अहकाम मानने से इनकार कर दिया तो इब्तिदाई तौर पर अल्लाह ताला ने इन्हें झंझोर देने के लिए इस तरह गिरफ्त में लिया कि इन पर बारिशें बरसनी खत्म हो गई और इनकी औरतें बांझ हो गई, इनकी औलाद पैदा होनी खत्म हो गई। अल्लाह के नबी की शफकत सूरह नूह में है, तो मैंने कहा अपने रब से माफी मांगो, वो बड़ा माफ फरमाने वाला है। तुम पर शराटे का मी भेजेगा और माल और बेटों से तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे लिए बाग बना देगा और तुम्हारे लिए नहरें बनाएगा। तुम्हें क्या हुआ, अल्लाह से इज्जत हासिल करने की उम्मीद नहीं करते? आपने अपनी कौम को बताया कि तुम्हारी मुश्किलात का हल सिर्फ अल्लाह ताला पर ईमान लाने की याद करने, इससे डरने और उससे माफी तलब करने में है। लेकिन कौम अपनी हट दर्मी पर इसी तरह कायम थी। तकब्बर इतना हद से बढ़ चुका था कि वो एक दूसरे को यही कह रहे थे और बोले, हरगिज न छोड़ना अपने खुदाओं को और हरगिज न छोड़ना वद और सवा और यगूस और याऊक और नसर को। ये सब इनके बुतों के नाम है और बेशक उन्होंने बहुतों को बहकाया। कौम ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को क्या अलकाब दिए? नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो नबी जिन्हें रात दिन कौम की दुनियावी और उखरवी अजाब से बचाने के लिए और उन्हें राह रास्त पर लाने के लिए एक कर रखे थे, लेकिन कौम ने आपका गुमराह, झूठा, मजनू यानी दीवाना वगैरह अलकाब दे रखे थे। सूरह अराफ में है, सरदार बोले कि हम तुम्हें खुली गुमराही में देखते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कौम को जवाब देते हुए फरमाया, ऐ मेरी कौम, मुझ में गुमराही कुछ नहीं, मैं तो रब ताला का रसूल हूँ, तुम्हें अपने रब के पैगामात पहुँचाता हूँ और तुम्हारा भला चाहता हूँ, और मैं अल्लाह की तरफ से वो इल्म रखता हूँ जो तुम नहीं रखते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कौम की धमकियाँ और सख्तियाँ। बोले, ए नूह, अगर तुम बास न आए तो जरूर संसार किए जाओगे। मरजुमीन के 2 महीना बयान किए गए हैं। एक ये कि तुम्हें गालियां दी जाएंगी
اور دوسرا یہ کہ تمہیں سنسار کیا جائے گا۔ ابن اساکر نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے آپ کو مار مار کر شدید زخمی کر دیا، آپ کو اونی کپڑے میں لپیٹ کر آپ کے گھر پھینک دیا اور یہ خیال کیا کہ آپ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں، لیکن آپ اسی حالت میں نکل کر پھر انہیں دعوت حق دینے لگے۔ ایک دفعہ ایک بڑا شخص جو لاٹھی کے سہارے چل رہا تھا، جس نے اپنے بچے کو اٹھایا ہوا تھا، حضرت نوح علیہ السلام کو دیکھ کر اپنے بیٹے کو کہنے لگا کہ اے میرے بیٹے، دیکھنا اس بڑے شخص کے جال میں نہ پھنسنا، یہ تمہیں کہیں دھوکے میں نہ ڈالے۔ باپ کی بات سن کر بیٹے نے کہا اے میرے ابا، مجھے اتار دو اور اپنا ڈنڈا مجھے دے دو۔ باپ نے بیٹے کو اتار دیا، باپ نے بیٹے کو اتار کر ڈنڈا اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ چھوٹے لڑکے نے نوح علیہ السلام کے قریب آ کر آپ کو ڈنڈا دے مارا، جو آپ کے سر پر لگا، آپ زخمی ہو گئے، خون جاری ہو گیا۔ یہ ماجرا دیکھ کر نوح علیہ السلام نے رب کے حضور التجا کی، اے اللہ، تیرے بندے جو میرے ساتھ سلوک کر رہے ہیں اسے تو دیکھ رہا ہے، اے اللہ، اگر تو اپنے بندوں کو زندہ رکھنا ہی چاہتا ہے تو انہیں ہدایت دے، یا کوئی اپنا فیصلہ کرنے تک مجھے صبر دے تو بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے۔ رب تعالیٰ نے فرمایا اور نوح کو وحی ہوئی کہ تمہاری قوم سے مسلمان نہ ہوں گے مگر جتنے ایمان لا چکے، تو غم نہ کھا اس پر جو وہ کرتے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کی دعا۔ نوح علیہ السلام نے عرض کی اے میرے رب میری امداد فرما، اس پر انہوں نے کہ میری تکذیب کی۔ سورہ شعراء میں ہے، عرض کیا میرے رب میری قوم نے مجھے جھٹلایا، تو مجھ میں اور ان میں پورا فیصلہ کر دے اور مجھے اور میرے ساتھ والے مسلمانوں کو نجات دے۔ رب تعالیٰ نے کشتی بنانے کا حکم دے دیا۔ نوح علیہ السلام کی دعا کے بعد رب تعالیٰ نے فرما دیا کہ تمہاری قوم کو غرق کر دیا جائے گا، تم اپنے اور ایمان والے لوگوں کے بچاؤ کے لیے کشتی تیار کر لو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور کشتی بناؤ ہمارے اور ہمارے حکم سے، اور ظالموں کے بارے میں مجھ سے بات نہ کرنا، وہ ضرور ڈبوئے جائیں گے۔ کشتی کا ڈیزائن اللہ تعالیٰ کی وحی اور جبرائیل کی معاونت سے تیار ہوا۔ ابن اساکر نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ نوح علیہ السلام کو معلوم نہیں تھا کہ کیسے کشتی بنائیں، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وحی کی، کشتی کا اگلا حصہ مرغ کے سر کی طرح بنانا اور اس کا درمیان کا حصہ پرندوں کے پوٹے کی طرح بنائیں، اور اس کے اطراف میں دروازے بنائیں، میخوں سے مضبوط کریں، ہر طرف میں تار کول کی لپائی کر دو۔ کشتی بنانے میں جبرائیل اور کچھ دوسرے فرشتوں نے بھی معاونت کی۔ کشتی کیسی تھی؟ کشتی کی لمبائی 300 ذرا یعنی 450 فٹ، چوڑائی 50 ذرا یعنی 75 فٹ اور اونچائی 30 ذرا یعنی 45 فٹ تھی۔ ساگوان کی لکڑی سے تیار کی گئی تھی، جس کے تیار کرنے میں 2 سال صرف ہوئے۔ کشتی 3 منزلہ تھی، پہلی منزل میں وحشی جانور، درندے اور اشراط الارض یعنی کیڑے مکوڑے، اور درمیانی حصہ میں پالتو جانور چھپائے وغیرہ تھے، اور سب سے اوپر والی منزل میں حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھ ایمان والے حضرات تھے، اور اپنے کھانے پینے کی اشیاء رکھی گئی تھی۔ کشتی کو دیکھ کر قوم کا مزاح کرنا۔ حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے کشتی بنا رہے تھے تو قوم آپ سے پوچھتی تھی اس سے کیا کرو گے، تو آپ فرماتے یہ سیلاب میں کام آئے گی۔ یہ سن کر قوم مزاح اڑاتی کہ اس علاقے میں پانی کا کوئی دریا نہیں، تو اتنی بڑی کشتی بنانا کہ یہ پانی میں کام آئے گی، معاذ اللہ، یہ تو سراسر حماقت ہے۔ کبھی کہتے پہلے تم نبوت کا دعویٰ کر رہے تھے، اب بڑے ہی بن گئے ہو۔ اس طرح وہ تمسخر اڑا رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس طریقے کو ذکر فرمایا، اور نوح کشتی بناتے ہیں، اور جب اس قوم کے سردار اس پر گزرتے ہیں اس پر ہنستے، بولے اگر تم ہم پر ہنستے ہو تو ایک وقت ہم تم پر ہنسیں گے جیسا کہ تم ہنستے ہو۔ طوفان کا آغاز تنور سے ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو بتا دیا تھا کہ جب تنور سے پانی نکلنا شروع ہو جائے تو سمجھو کہ اب طوفان آ رہا ہے، اس وقت تم کشتی پر سوار ہو جانا، تمام جانوروں کا ایک ایک جوڑا اور ایمان والوں کو بھی ساتھ کشتی میں سوار کر لینا۔ یہ تنور کوفہ میں تھا جس میں آپ کی زوجہ روٹیاں پکاتی تھی، اسی سے طوفان کی ابتدا ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آیا تو تنور نے جوش مارا۔ کشتی پر سوار ہونے اور دعا پڑھنے کا حکم۔ جب تنور سے پانی نکلنا شروع ہوا تو حضرت نوح علیہ السلام نے تمام ایمان والوں کو حکم دے دیا کہ آپ کشتی پر سوار ہو جاؤ اور سوار ہوتے وقت اللہ کے نام سے ابتدا کرو۔ کتنا عظیم طوفان تھا۔ جب طوفان کی ابتدا تنور سے ہو چکی تو آسمانوں کو پانی برسانے اور زمین کو چشموں سے پانی نکلنے کا حکم دے دیا گیا۔ آسمانوں اور زمین کے پانی نے مل کر ایک عظیم ہولناک منظر پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے آسمانوں کے دروازے کھول دیے زور کے بہتے پانی سے، اور زمین چشمے کر کے بہا دی، یعنی زمین سے چشمے جاری کر کے زور سے پانی بہا دیا، تو دونوں مل گئے اس مقدار پر جو مقدر تھی۔ زمین و آسمان کے پانی نے مل کر اتنی شدید طغیانی برپا کر دی کہ موجیں جب اٹھیں تو بہت بڑے بلند پہاڑوں کی طرح نظر آتی۔ رب تعالیٰ نے فرمایا اور وہ کشتی انہیں لیے جا رہی تھی ایسی موجوں میں جیسے پہاڑ۔ کشتی کا چلنا اور منزل پر پہنچنا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 10 رجب کو چلی اور 10 محرم کو جودی پہاڑ پر لنگر انداز ہو گئی۔ کشتی 6 ماہ مسلسل طوفان میں رہی۔ 10 محرم کو طوفان سے نجات ملنے پر حضرت نوح علیہ السلام اور آپ کی قوم نے روزہ رکھا۔ نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا غرق ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹے تھے، ان میں سے 3 مومن تھے جو آپ کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے تھے، اور ایک آپ کا بیٹا منافق تھا جس کا نام کنعان تھا، وہ کشتی میں سوار نہیں ہوا تھا، جو غرق ہو گیا۔ چونکہ یہ منافق تھا یعنی ظاہری طور پر مومن تھا، جو در حقیقت کافر تھا اور کافروں سے ملا ہوا تھا، اس کے غرق ہونے کے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا۔ اور نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پکارا اور وہ اس سے کنارے پر تھا، اے میرے بچے ہمارے ساتھ سوار ہو جا اور کافروں کے ساتھ نہ ہو۔ بولا اب میں کسی پہاڑ کی پناہ لیتا ہوں، وہ مجھے پانی سے بچائے گا۔ نوح علیہ السلام نے کہا آج اللہ کے عذاب سے بچانے والا کوئی نہیں
मगर जिस पर वो रहम करे, और इनके दरमियान मौज हाल हो गई तो वो डूबने वालों में रह गया। नूह अलैहिस्सलाम की एक जोजा भी गर्क हो गई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की एक जोजा जिसका नाम वालहा था, ये काफरा थी, लोगों को भी कहा करती थी माज़अल्लाह नूह मजनून यानी दीवाना है, इसकी बात ना माना करो, वो भी गर्क हो गई। तूफान की इंतहा और हुक्म फरमाया गया, ए जमीन अपना पानी निगल दे, ए आसमान थम जा, और पानी खुश कर दिया गया और काम तमाम हुआ और कश्ती कोहे जूदी पर ठहरी। और फरमाया गया कि दूर हो बेइंसाफ लोग, यानी जब काफरों के गर्क होने का काम मुकम्मल हो गया तो तूफान को खत्म कर दिया गया, बारिश रोक दी गई। जमीन को हुक्म दिया गया कि अब जो पानी तेरे ऊपर है इसे अपने अंदर जज़ब कर ले। सिर्फ वही लोग या जानवर बचे जो कश्ती में सवार थे, बाकी तमाम इंसान, छुपाए परिंदे और दूसरे वहशी जानवर गर्क हो गए। और गर्क होना अक्ल बालिग काफरों के लिए तो अजाब था, और इनके अलावा दूसरे गर्क होने वालों के लिए अजाब नहीं था। कश्ती जोदी पहाड़ पर क्यों रुकी? तमाम पहाड़ अपने अपनी बुलंदियों पर तकब्बर कर रहे थे और इतार रहे थे, लेकिन जोदी पहाड़ अल्लाह के हुजूर अपनी आजी ही करता रहा, तो अल्लाह ताला ने इसे ये तकरीम अता फरमाई कि नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती इस पर आकर ठहरी। जिसने आजिज़ी की अल्लाह ताला ने इसे रिफ़त अता की। ख्याल रहे जोदी पहाड़ मूसल या शाम के इलाके में है, ये भी ख्याल रहे कि पानी हरम शरीफ में दाखिल नहीं हुआ था। अगली वीडियो में हम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बारे में गुफ्तगू करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो में कोई भी मिसगाइडिंग नजर आती है तो हमें लाजमी कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें।